अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जुमेरात है 22 अप्रैल सन 2021। दो तीन अहम डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करनी थी। एक तो आपको पता चल गया होगा क्वेटा के वाक़े के हवाले से आपको अपडेट देनी थी कि ये बुनियादी तौर पर ये वाक़या क्यों हुआ और इसका हदफ कौन थे, और ये एक बहुत बड़ी साजिश थी पाकिस्तान और चाइना के दरमियान ताल्लुकात को ख़राब करने की। और जो टारगेट थे वो इसके चाइनी जो डेलीगेशन जिसमें आला अफसरान थे चाइना के, और इसमें पाकिस्तान में चाइना के सफ़ीर, ये बुनियादी तौर पर टारगेट था। और अब मुझे ये बताने की, अगर आप कहें तो मैं जो इस वक्त कराइन हैं, जो इस वक्त शवाहिद हैं, वो क़ुव्वतें जो सी पैक नहीं चाहती पाकिस्तान में तेज़ी से तरक्की हो और चाइना और पाकिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उनको ख़राब करने की जो कोशिश की जा रही है, वो ताकतें इसमें थीं। अब तहकीकात शुरू कर दी गई हैं, लेकिन मैं इसकी तफसील बताऊंगा। और दूसरा आपको आपके साथ शेयर करूंगा शेख रशीद साहब की जो आज प्रेस ब्रीफिंग थी, दो प्रेस ब्रीफिंग्स की उन्होंने, उसमें भी एक दोगलापन। एक तरफ तो आप ये देखें कि दुश्मन हम पर इस तरह से यलगार कर रहे हैं और हम दूसरी तरफ किस कदर दोगलेपन का मुजाहरा कर रहे हैं, और वो भी नामूस रिसालत के मसले पर। यानी जो पाकिस्तानी मीडिया को ब्रीफिंग दी शेख रशीद साहब ने, उसमें कोई और बात कही, और जो इंटरनेशनल मीडिया को ब्रीफिंग दी उसमें ये कहा कि अगर पार्लियामेंट करारदाद पास भी कर दे तो भी जो है वो फ्रांस के सफ़ीर को वापस नहीं भेजा जाएगा। अब ये बात शेख रशीद साहब बज़ात ख़ुद उन्होंने नहीं की, लेकिन श्री मज़ारी साहबा जो उनके साथ थी, वज़ीर वफाकी, उनका इंटरनेशनल मीडिया के साथ गुफ्तगू में उन्होंने की, और शेख साहब ने इसको डिनाई नहीं किया। ये मैं उसकी ज़रा तफसील आपको दूंगा, लेकिन सबसे पहले कोयटा रात के वक्त ये हुआ हादसा, और ख़ुदकश है। गाड़ी में एक शख्स आया अंदर, और वो पार्किंग लॉट में था, अंदर जाना चाह रहा था होटल के, लेकिन सिक्योरिटी टाइट थी तो वो नहीं अंदर जा सका। खुशकिस्मती से अभी जो चाइना के सफ़ीर थे वो वहाँ पर नहीं पहुँचे थे, लेकिन चाइनीज़ डेलीगेशन वहाँ पर मौजूद था। चाइना के सफ़ीर जो थे उनको ज़रा जल्दी पहुँचना था, लेकिन क्योंकि एक मीटिंग आ गई, कहते हैं ना जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, और ये ख़ास एक नेमत है पाकिस्तान के ऊपर। अल्लाह ताला ने बड़ी ये मेहरबानी की है कि चाइना के सफ़ीर एक जगह पर थोड़ा स्टक हुए मीटिंग में, टाइमिंग थोड़ी सी उनकी जो है वो थोड़ा वो डिले हुए। अब आप इसको देखें कि वो जो हमलावर था वो पूरी अपनी रैकी करके आया था, उसको मालूम था कि कितने बजे उन्होंने पहुंचना है, और ये अफ्तारी के बाद हुआ ये वाक़या। तो क्योंकि वो कहीं स्टक हो गए, वो नहीं पहुंच सके, लेकिन जो डेलीगेशन था वो सारे का सारा मौजूद था होटल के अंदर। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस वाक़े में चाइना का कोई बाशिंदा जो है वो ना ज़ख्मी हुआ, ना उसकी हलाकत हुई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बड़ी ये मेहरबानी की। और जो चाइनीज़ एम्बेसडर हैं, ये भी मैं आपको बता दूं, उनकी जो रिहाइश थी, जो उनके रहने का वहाँ पर बंदोबस्त हुआ था, वो उन्होंने सेरीना होटल में ही रहना था। तो इसलिए ये जो बड़ा एक टारगेटेड सा ऑपरेशन था, जो जिसने भी तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल कर ली है, लेकिन अब ये पता नहीं कि ये वाकई सच है या गलत। लेकिन ये बात तो तय है कि मेरी कुछ अहम लोगों से मुलाकात हुई, यानी टेलीफोन पर बात हुई, जिन्होंने इस सारी चीज़ को मॉनिटर किया है, और जो इंटेलिजेंस उनको जो इस हवाले से जो रिपोर्ट्स हैं वो मेरे साथ उन्होंने थोड़ी सी शेयर की हैं, जिसके मुताबिक अब देखें LOC पर भारत का जो मुनाफिकाना तर्ज अमल है वो इस धमाके के बाद ज़ाहिर हो गया। अफ़गान इंटेलिजेंस के साथ मिलकर बज़ाहिर उन्होंने ये अटैक प्लान किया, और अफ़गानिस्तान से ये दहशतगर्द जो है ये बलूचिस्तान में आए और कोयटा में पहुँचे, और वहाँ पर उन्होंने ये वाक़या किया, और इसके पीछे भारत। अब देखें, एक तरफ DGMOs के साथ जो गुफ्तगू हुई, उसके बाद इधर LOC पर माहौल को काबू में ले आए, कंट्रोल कर लिया, क्योंकि भारत के अंदर उन्हें थोड़ा रिलीफ चाहिए था। पंजाब में जो सिख हैं उन्होंने बेइंतहा तंग कर रखा है मोदी की हुकूमत को। एक तरह का सीज़ है इंडिया, कश्मीर में बड़ा प्रेशर है, इंडिजिनस मूवमेंट है वहाँ पर, तो उन्होंने वहाँ से ईज़ करने के लिए उस फ्रंट पर तो खामोशी इख्तियार की। लेकिन ये जो अफ़गान इंटेलिजेंस के साथ जो उनके रवाबत हैं, उनके ज़रिए उन्होंने जो तहरीक तालिबान जो है पाकिस्तान, उसको उन्होंने एक्टिव किया, और ये वाक़या हुआ, और चाइना को टारगेट करने की कोशिश की, ताकि पाकिस्तान और चाइना के दरमियान ताल्लुकात जो हैं
وہ خراب ہوں. آج ہی یہ اپروول ہوئی، خبر آئی کہ ML1 پروجیکٹ جو ہے ریلوے کا، اس کی اپروول ہوگی اور وہ چائنا کی طرف بھیج دیا گیا ہے، وہاں پر جو کنسرن منسٹریز ہیں. تو اس کو خراب کرنے کے لیے آج کا دن خاص طور پر یہ چنا گیا. ٹوٹل 4 جو افراد ہیں وہ اس جام بحق ہوئے. اس واقعے میں 13 اس میں زخمی ہوئے، اس میں 2 اسسٹنٹ کمشنر بھی ہیں، اعجاز سرور صاحب اور بلال شبیر. ایک اسسٹنٹ کمشنر جعفر آباد ہے اور ایک اسسٹنٹ کمشنر ریونیو کوئٹہ ہیں، وہ اس وقت وہاں پر افطاری میں تھے. چائنیز ڈیلیگیشن جو ہے وہ بھی الحمدللہ محفوظ رہا ہے. اب اس پہ شہر میں ٹائٹ کر دی گئی ہے ساری سیکیورٹی، لیکن جو انٹیلیجنس رپورٹس ہیں مزید اس طرح کے حملے جو ہیں وہ متوقع ہیں، کیونکہ ایک بھرپور جو آفینسو لانچ کیا گیا پاکستان اور چائنا کے بیچ میں تعلقات کو خراب کرنے کے لیے، اور جو سی پیک ہے اس کی سپیڈ کو کم کرنے کے لیے، تاکہ ایک خوف و ہراس ہو جائے. لیکن چائنا کے سفیر نے جو امیڈیٹ ریئیکشن دیا، انہوں نے کہا میں کوئٹہ میں موجود ہوں، جس میٹنگ کے لیے میں آیا ہوں وہ میٹنگ کروں گا، اور اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ ہمیں اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹا سکتے، اور ہم بھرپور انداز میں اس حوالے سے ہم اپنی جو سی پیک کا جو معاملات ہیں اس کو ہم جاری رکھیں گے. ایک بڑی دلیرانہ سٹیٹمنٹ جو چائنا کے سفیر ہیں انہوں نے دی ہے، اور دشمن کے جو عزائم ہیں ان کو بالکل خاک میں ملایا ہے جو انہوں نے آج جو گفتگو کی ہے. یہ تو اچھی بات تھی. اب دوسری طرف آ جاتے ہیں. ناموس رسالت پر لبیک سے ایک معاہدہ ہوا کہ پارلیمنٹ کے اندر قرارداد پیش کی جائے گی. قومی اسمبلی میں پیش بھی کر دی گئی. پہلے تو ایک پرائیویٹ ممبر سے پیش کرائیں، چلے کوئی بات نہیں. یہ بھی ہے کہ لبیک پر جو پابندی ہے وہ پٹیشن میں وہ جائیں گے، ریویو پٹیشن کریں گے، پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا. لیکن جو سب سے اہم بات ہے، آج 2 پریس کانفرنس ہوئی، شیخ رشید دونوں میں موجود تھے. ایک تو لوکل میڈیا کے لیے تھا، اس میں جو انہوں نے بات کہی متن پڑھ کے دیا، لیکن یہ کہیں نہیں کہا کہ اگر قرارداد منظور بھی ہو گئی تو فرانسیسی سفیر کو نہیں بھیجا جائے گا. لیکن جب انٹرنیشنل میڈیا کو دی بریفنگ تو اس میں شیریں مزاری صاحبہ بھی تھی، شیخ رشید صاحب بھی، تو وہاں پر یہ کہا گیا کہ جناب اگر پارلیمنٹ سے قرارداد منظور بھی ہو جائے تو بھی جو فرینچ سفیر کا جو واپسی کا معاملہ ہے وہ شاید نہ ہو سکے گا، اس لیے کہ یہ تو ریاست کا کام ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ ریاستی کا یہ کام ہے، لیکن اگر آپ نے ایک ایگریمنٹ کر لیا ہے، ایک معاہدہ کر لیا ہے، تو پھر آپ اس معاہدے پر اسی طرح عمل درآمد کریں. بہتر ہوتا اگر وہ یہ کہہ دیتی کہ جناب پارلیمنٹ جو ہے وہ فیصلہ کرے گی، پارلیمنٹ نے کہا تو واپس بھیج دیں گے، پارلیمنٹ نے کہا تو ادھر ہی رکھ لیں گے، پارلیمنٹ نے کوئی اور راستہ نکالا تو وہ کر لیں گے. کیونکہ یہ جو جو معاملہ ہے جو پارلیمنٹ کے اندر جب ہوگا تو پارلیمنٹ ریفلیکٹس ول آف پیپل، لوگ جو ہیں ان کی نمائندہ ہوتی ہے. تو اسی، کیونکہ پاکستان میں ڈیموکریسی ہے تو اسی حوالے سے ہم آگے جائیں گے. لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا. دوغلا پن جو ہے وہ سامنے آ گیا، اور آپ کے سامنے اب آپ خود اس کا فیصلہ کر لیں. یہی وہ دیکھیں دشمن کس طرح سے ہم پہ یلغار کر رہا ہے اور ہم کس طرح سے منافقت کر رہے ہیں، اور وہ بھی ناموس رسالت کے معاملے پر. نہ یہ ہوتا اس طرح کی منافقت تو بہت بہتر ہوتا. جو آپ نے ایگریمنٹ کیا اس کو آپ پورا کریں، جو پارلیمنٹ فیصلہ کرے اس کو امپلیمنٹ کر دیں. بہرحال دوستو اجازت دیجیے، لیکن خوشخبری یہ تھی کہ آج جو ایک بڑی سازش پاکستان اور چائنا کے تعلقات کو خراب کرنے کی وہ ناکام ہوئی ہے، اور چائنا کے سفیر اس حملے میں محفوظ رہے ہیں الحمدللہ، اور چائنیز ڈیلیگیشن بھی محفوظ رہا ہے. اور لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ نے کے بعد.